के लिए हमारी जान भी हाजिर है इंशाअल्लाह। गिलगित के लिए जान भी हाजिर है इंशाअल्लाह। कश्मीरी कौम, बलोची कौम, सिंधी कौम, पंजाबी कौम सब साथ हो इंशाअल्लाह। गिलगित बल्तिस्तान जिंदाबाद, गिलगित बल्तिस्तान जिंदाबाद, पाक फौज जिंदाबाद, पाक फौज जिंदाबाद। दिल दिल पाकिस्तान, जान जान बल्तिस्तान, दिल दिल पाकिस्तान, जान जान बल्तिस्तान। चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ को हमारे आवाज़ पहुंचा दे, हमारे सदर पाकिस्तान को हमारी आवाज़ पहुंचा दे, हमारे चीफ जस्टिस को हमारी आवाज़ पहुंचा दे कि हम यही चाहते हैं कि 5वां सूबा पाकिस्तान, 5वां सूबा पाकिस्तान, 5वां सूबा पाकिस्तान। एक बार फिर आपको यकीन दिलाते हैं कि गिलगित बल्तिस्तान सूबा बनने से, जहाँ 4 सूबे बनने से कश्मीर का को नुकसान नहीं पहुँचा है, वहाँ 5वां सूबा बनने से भी कश्मीर का को नुकसान नहीं पहुँचे। ये आईनी सूबा बनने का आपका पूरे हकूक है जो आपको मिलने चाहिए। बेशक इंडिया के जो एजेंट है, जो इस एजेंडे के ऊपर चल रहे हैं, उनको मेरा खुला पैगाम है कि ये कभी ये स्कीम कामयाब नहीं होने देंगे। गिलगित बल्तिस्तान ने जब अपनी आवाज पाकिस्तान के साथ फैलाई थी, उस वक्त भी बड़ी रुकावटें थी। आज अगर उनको उनका हक मिल रहा है तो दुश्मनों के पांव के नीचे आग लग गई है, वो उनके दिमाग तक जाने दो, उनके दिल जलाने दो। मेरे भाइयों, ये एक छोटी सी काज है, ये छोटी सी काज बैठे लोग हैं, यहाँ लाखों का समंदर होगा। यहाँ पे जो इंडिया के गद्दार, इंडिया से वफादारी करने वाले के एजेंट अगर रुख करेंगे वो अपनी मुंह को खाएंगे। दिल दिल पाकिस्तान, दिल दिल पाकिस्तान, गिलगित बल्तिस्तान, शहीदों की शान, गिलगित बल्तिस्तान, गलत जान की पहचान, गिलगित बल्तिस्तान, गलत जान की पहचान, गिलगित बल्तिस्तान। 5वां सूबा पाकिस्तान। बस क्या चले जी, बात करें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। 1947 में हमारे फोर फादर्स ने जो एक आज़ादी हासिल की थी, उसका ख्वाब ही पाकिस्तान था। इसी ख्वाब की ताबीर आज होने जा रही है। हम पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर और हुकूमत वक्त से अपील करते हैं कि पाकिस्तान और गिलगित बल्तिस्तान को स्पेशली सूबा दे के हमें सूबे का स्टेटस दिया जाए और हमें पूरा सूबा बनाया जाए। ये हमारे बुजुर्गों की कुर्बानियाँ हैं, गिलगित बल्तिस्तान की शहीदों की सरजमीन है। हम पाकिस्तान और हुकूमत वक्त से फिर अपील करते हैं। हमेशा आप पाकिस्तान की आवाज़ बनते हैं, आज आप गिलगित की आवाज़ बन के पूरे पाकिस्तान के भाइयों को कह देना है कि हमारा एक ही नारा है, 5वां सूबा गिलगित बल्तिस्तान, 5वां सूबा पाकिस्तान, गिलगित बल्तिस्तान, 5वां सूबा पाकिस्तान, गिलगित बल्तिस्तान, 5वां सूबा पाकिस्तान। गिलगित बल्तिस्तान। यहाँ पे गलतफहमी फैलाई जा रही है कि गिलगित बल्तिस्तान को सूबा बनाने से हमारे कश्मीरी भाइयों के काज को कोई नुकसान पहुंचेगा। मैं आपको बता रहा हूँ, पाकिस्तान के 4 सूबे बनने से कोई कश्मीर काज को नुकसान पहुंचा नहीं। गिलगित बल्तिस्तान बनने से भी कश्मीर काज को कोई नुकसान नहीं पहुंचेगा। हम हमेशा कश्मीर के साथ है, कश्मीर पाकिस्तान का अटूट अंग है। हम कश्मीरी भाइयों के साथ हमेशा उनके आईनी हकूक के लिए शाना बशाना हम साथ रहेंगे। आज कश्मीरी भाई भी आपने गिलगित बल्तिस्तान के भाइयों के इस आईनी हकूक के लिए अभी होने वाला है, आपका 5वां सूबा आपका होने वाला है। 5वां सूबा पाकिस्तान, गिलगित बल्तिस्तान, 5वां सूबा पाकिस्तान, गिलगित बल्तिस्तान, 5वां सूबा पाकिस्तान, गिलगित बल्तिस्तान, अलग जान की शान, गिलगित बल्तिस्तान, पाक चीन दोस्ती की निशान, गिलगित बल्तिस्तान, सीप पे की निशान, गिलगित बल्तिस्तान, पाक आर्मी की शान, गिलगित पाक की शान, पाक आर्मी जिंदाबाद, गिलगित बल्तिस्तान पाकिस्तान, जिंदाबाद, गिलगित बल्तिस्तान पाकिस्तान, पाकिस्तान आर्मी, पाकिस्तान आवाम जिंदाबाद। जैसे इमरान खान ने ऐलान किया है कि गिलगित बल्तिस्तान को 5वां सूबा बना दिया जाएगा, तो इंशाअल्लाह हमारे मुतालबात मान लिए जाएंगे और हमें उम्मीद है कि हम जो मुतालबा लेके यहाँ आए हैं
تو ہمیں مایوس نہیں کیا جائے گا اور ہمارے مطالبات مان لیے جائیں گے. ہمارے پاکستان گلگت بلتستان کے یوتھ، ہمارے سول سوسائٹی، ہمارے بڑے جو بھی یہاں پہ کام کر رہے ہیں سیاسی نمائندے، ہمارے یہاں پہ نگران سیٹ اپ کے منسٹر صاحبان، ہماری بہنیں اور ہمارے پورے پاکستان کے بھائیوں اور بہنوں، السلام علیکم. آج ہم یہاں پہ گلگت بلتستان کے بہت کم تعداد میں لوگ، اگر پورے گلگت بلتستان نکلیں گے تو آپ کو جگہ یہاں پہ نہیں ملے گی. ہم کیا چاہتے ہیں؟ ہم روز اول میں جو کچھ ہم نے کہا ہے وہی ہمارا موقف ہے اور آج بھی وہی چاہ رہے ہیں، اور ہمارا آج کا نعرہ یہی ہے، 5 وقت صبح پاکستان، 5 وقت صبح پاکستان. گلگت بلتستان کے 10 اضلاع کے تمام لوگ اور ہمارے پاکستان کے پورے یہاں پہ ہمارے عوام، ہم یہ چاہتے ہیں کہ ہم جب 1 نومبر 1947 کو گلگت بلتستان کے ہمارے آباء و اجداد نے گلگت بلتستان کو جب انہوں نے آزاد کیا ڈاکٹر راج سے، تو ہمارے پاس آپشنز تھے. ہم اپنی مرضی سے، اپنے چوائس سے پاکستان کے ساتھ شامل ہوئے ہیں. ہم اپنے چوائس سے، ہم نے یہ کہا کہ ہم کہاں جائیں گے. ہم نے پاکستان کا جھنڈا اٹھایا اور ہم پاکستان کی طرف اپنا قدم بڑھایا، اور اسی دن سے بغیر کنڈیشن کے، کوئی شرائط کے بغیر ہمیں کیا چاہیے؟ پاکستان چاہیے. پاکستان زندہ باد، پاکستان زندہ باد، پاکستان زندہ باد. دل دل پاکستان، جان جان پاکستان، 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 دل دل پاکستان. جان جان پاکستان. اور اسی وقت قائد اعظم محمد علی جناح کی لیڈرشپ میں ہمارے وہاں کے لیڈرشپ آ کے اپنے ہتھلی میں پیش کیا ہے، گلگت بلتستان پاکستان کو حوالہ کر رہے ہیں. یہ اسی وقت جب حوالہ ہوا ہے، اس وقت سے گلگت بلتستان کے ہر نوجوان، ہر بوڑھے، ہر بہن، ہر بھائی پاکستان کے ساتھ ہے. ہمارے آرمی پاکستان کے ساتھ ہے، ہمارے جوان پاکستان کے ساتھ ہے، ہمارے للک جان پاکستان کے ساتھ ہے، انشاءاللہ، ہمارے ہر کوئی پاکستان کے ساتھ ہے. اور ہم آج یہاں پہ اسلام آباد پریس کلب میں اپنا یہ عوامی ریکارڈ، عوام کی آواز، ہماری آوازیں پورے گلگت بلتستان کی آواز کو ہم یہاں ریکارڈ کرنا چاہتے ہیں. 5 وقت صبح پاکستان، گلگت بلتستان، 5 وقت صبح پاکستان، گلگت بلتستان. ہمارا یہی ایک ہی نعرہ ہے، آرمی زندہ باد، آرمی زندہ باد، افواج پاکستان زندہ باد، افواج پاکستان زندہ باد، پاکستان ماشاءاللہ ماشاءاللہ. پاکستان زندہ باد، پاک فوج زندہ باد، پاکستان کے عوام زندہ باد، پاکستان کے یوتھ زندہ باد، پاکستان کے سول سوسائٹی زندہ باد. اور ہم سب کا ایک ہی ڈیمانڈ ہے، ہمارا پاکستان کا جو 5واں صوبہ ہے وہ گلگت بلتستان. راہ کا جو ایجنٹ ہے، غدار ہے، غدار ہے، راہ کا جو ایجنٹ ہے، غدار ہے، غدار ہے. راہ کا جو ایجنٹ ہے، راہ کے جو ایجنٹ ہیں، غدار ہے، غدار ہے. فوج زندہ باد، پاک فوج زندہ باد، پاک فوج زندہ باد، پاک فوج زندہ باد. کتا بھارت کا جو یار ہے، بھارت کا جو یار ہے، بھارت کا جو یار ہے، پاکستان گلگت بلتستان، گلگت بلتستان کا 5واں حصہ مودی کا جو یار ہے، مودی کا جو یار ہے، مودی کتا، مودی کتا، مودی کتا، مودی کتا، مودی کتا. راہ کے ایجنٹ، راہ کا جو راہ ایجنٹ مردہ باد، راہ ایجنٹ مردہ باد، راہ ایجنٹ مردہ باد، راہ ایجنٹ مردہ باد.